नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुफ्ती समर अब्बास जो अक्सर आपको सोशल मीडिया पर इस्लाम या फिर कुरान या फिर हदीस इस तरह की चीज़ें जो हैं वो बयान करने की बजाय इंजीनियर के ख़िलाफ़ भौंकते हुए अक्सर नज़र आएंगे। लेकिन अब उनको क्योंकि एक मौका मिल गया है, इंजीनियर साहब जो हैं वो अभी मंजर आम पर नहीं हैं, इसलिए इन जो मौलवियों को बोलने का भौंकने का मौका मिल गया है। और अल्लाह मौका सबको देता है, शैतान को भी देता है, लेकिन इसका जो दाव है यकीनन वो बेसबब होता है, उसका कोई अंजाम नहीं होता, वो शिकस्त ही होता है। इसी बात को लेकर मुफ्ती साहब ने बड़ी बातें की हैं और उनको फ़िलहाल उन्होंने इंजीनियर साहब को सोशल मीडिया की मौत मार दिया कि ये अब मर चुके हैं और इनका कोई वाली वारिस नहीं है, कोई इनके पीछे नहीं गया। इन्हीं चीज़ों को क्योंकि इंजीनियर साहब पहले से जानते थे तो वो क्या कहा करते थे इस बारे में, वो पहले से ये सारी बातें कर चुके हैं। आइए सबसे पहले मुफ्ती साहब, मुफ्ती समर अब्बास साहब, हम उनका नाम अदब से ही लेंगे इंजीनियर साहब की तरह, उनका भी सुनते हैं वो क्या कह रहे हैं। इसके बाद इंजीनियर साहब का सुनते हैं कि उन्होंने इस बारे में, इन लोगों के बारे में या जो मीडिया के लोग हैं, जो उनके स्टूडेंट हैं, उनको हदायत क्या की थी। आइए वीडियो देखते हैं। मैं अक्सर कहा करता था कि मिर्ज़ा तू एक कमरे च बने होया है और तू सिर्फ ये नेट की वजह से, यूट्यूब की वजह से लोगों के दिमाग खराब करने में चंद एक आवारा लड़कों के कामयाब हुआ है। जेड़े दिन नेट बंद हो गया या तू बंद हो गया ना ते 6 दिनों तो बाद तू लबना नहीं। आज मेरी बात नोट करें सारे हजरात, सोशल मीडिया पर रहने वाला बंदा 6 दिन जिंदा रह सकता है, उसके बाद खत्म हो जाता है, मर जाता है। बड़े बड़े वाकयात पाकिस्तान में 6 दिनों बाद मुक गए, किधर गए पता ही कोई नहीं। सोशल मीडिया की ये उम्र है, ये सोशल मीडिया पे हुण देखो आज 16वां दिन जे बंद होए, आज 16वां दिन जे ते इदां लगदा जिद्दां एक यजीद नहीं सी हुंदा ते मर गया ते मुक गया, इदां ही कि मिर्जा हुंदा सी ते मर गया ते किधर गया क्लिप, तो किधर गई बक बक, तो किधर गई तुए तुए, मुक गई ना। बस मैं जो बात कह रहा हूं कोई बंदा ये पीछे नहीं गया। आपके मोहल्ले में भी अगर कोई उसका सुनने वाला है तो उससे अभी पैगाम पहुंचाओ, जाना सी ना होना मैं बदा इजहार करना। मैंने तो कहा था किहड़े बंदे दे पीछे लगे हो जिहदा ना कोई मरकज ना इमाम ना तुहानू मिल सकदा है ना तुहाडे ला सकदा है उन्हें तुहानू। अच्छा अगली बात भी बताऊं, नाराज ना होना, मैं सिर्फ इन बच्चों को ये कहूंगा पूरे महल्ले की तलाशी ले लो जिहड़ा मिर्जे नू सुनदा है ना जी। मिर्जा समझदा सी भी ये सारे मेरे नाल ने, ये यूथ है। मैं कहा झूठा, मादरत के साथ क्योंकि जेडे मिर्जे दे फॉलोवर ने, मैं कहा मिर्जा तू आके इन्हां दी गली चो पता कर ला, ये तो अपने प्यो दे नहीं बने, तेरे कित्थों बनणगे? ये वो आवारा कौम है, ये तो तेरी नहीं बनी, इहदे नाल दी किवें बनेगी? पुछी ना, तैनू भुल है। मैं क्या अगर देखना है ना कोई किसी के साथ है तो पीर इलियास कादरी को देख लो कितने साथ हैं। देखना है ना कोई साथ है तो बाबे खादिम रिजवी ने देख लो कितने साथ ने। समझ आ रही है मेरी बात की? मैं सिर्फ इशारा दे रहा हूं। इन्हें तमाशा बनाया, कहंदा 3 मिलियन फॉलोवर हैं, 3 मिलियन माशाल्लाह, एक भी नहीं पीछे गया। इन्हू कहंदे ने गंदी औलाद ना मदना सुआद, इन्हू कहंदे कोई नहीं पीछे गया। मेरी तरफ से किसी शख्स को इजाजत नहीं है कानून हाथ में ले, कोई पब्लिक प्रोटेस्ट करे, कोई मेरे हक में कोई बैनर लगाना, बिल्कुल मेरी तरफ से कोई इजाजत नहीं किसी को। हमारा जितना काम है वो सोशल मीडिया के थ्रू है। हम कोई मलेशिया भर्ती नहीं करना चाहते। हम उस वक्त भी नॉन स्टेट एक्टर्स के खिलाफ थे जब हमारे रियासती इदारों ने इन्हें गोद लिया हुआ था। तो हम उस मुनाफिकाना तरीके पे नहीं चल सकते कि जिस चीज को हम खुद बुरा मानते हैं वो खुद अडॉप्ट करना शुरू करते हैं। हम कानून की हुक्मरानी चाहते हैं, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। मैंने आपको कई सालों से बताया कि हम जो ये बातें कर रहे हैं ये दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान में हो सकती हैं और कहीं नहीं हो सकती। तो इस काम को इस तरीके से चलने दें। ये कोल्ड वार है, इसको बिल्कुल हॉट करने की जरूरत नहीं है। बाकी आपको जो इधर उधर मुख्तलिफ लोगों की चीखें, कोई एक्टिविटीज नजर आती है ना, इससे आप सिर्फ नजर करें। इन सारे मामलात को हम कानूनी तरीके से लेके चल रहे होते हैं, ऊपर से लेके नीचे तक वो चल रहे हैं। जब भी हमारे मुखालफिन की चीखें निकल रही है ना, हाँ, तो आप इन चीजों को दारे अरकम जेलम की एकेडमी पे छोड़ें कि क्या स्ट्रेटेजी बनानी है। लिहाजा इस किस्म की किसी को कोई गुलगबाड़ा करने की कोई जरूरत नहीं है। किसी मस्जिद के बाहर किसी मौलवी के बारे में कोई वीलॉग बनाने की, कोई किसी को गाली गलौज करने की, इसका कोई फायदा नहीं है। भाई आप एंजॉय करें। आप कोल्ड वार विन किए हैं तो जानबूझ के आपने उसका रुख बदलना है। हमारी इस दावत की कामयाबी की जहां कई एक वजूहात है, उनमें से एक यह है कि मैं मामलात को अनअटेंडेड छोड़ता हूं। कभी भी मैं पब्लिक के अंदर उसको उस तरीके से नहीं लेके आता जो मेरी जात से मुतालिक हो या हमारी एकेडमी की सिक्योरिटी से मुतालिक हो। जरूरत ही कोई नहीं, आप चुप करके अपना काम करें। ये पानी के बुलबुले उभरते हैं, खत्म हो जाते हैं। अब चूंकि सोशल मीडिया ज्यादा फैल गया इसलिए आपको ज्यादा ये खबरें मिलती हैं, वरना हमारे साथ ये शुरू से ही हो रहा है, आज से नहीं। मार्च 2013 के अंदर 300-350 बंदा
ہماری اکیڈمی میں گھسا دیا تھا جیلم کے لوکل بریلویوں نے. جب ہم چند گنتی کے لوگ اندر ہوتے تھے, کیا کر لیتا کوئی ایسے؟ کچھ بھی نہیں ہونا. ہماری ایک فون کال کی مار ہے. آپ دیکھ رہے ہیں نیچے کتنی سیکورٹی لگی ہوئی ہے, دونوں طرف سے روڈز کے اوپر کتنی پولیس کی گاڑیاں ہیں, ایلیٹ فورس درجنوں کی تعداد میں ڈیپیوٹ کی ہیں. یہ میں نے نہیں بلوائے ہوئے. ہاں, یہاں پہ آگے کوئی اگر غلط ایکٹیویٹی پرفارم کرتا ہے نا, تو وہ میرے سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, کیونکہ ہم تو کولڈ وار کر رہے ہیں. یہ انتظامیہ کے ایشوز ہیں. اگر امبیرسمنٹ ہوگی وہ ان کی ہوگی, ہماری کوئی نہیں. میرے بھائی, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اگر کوئی بندہ گالی گلوچ کرتا ہے یا نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی میں آپ کو پتھر مار کر لہو لہان کیا گیا طائف کے اندر, تو یہ کوئی امبیرسمنٹ والی بات ہے؟ مجھے بتائیں. نہیں. آج جو بادشاہ دنیا میں 2 ارب کے قریب لوگ, اب جو نیا فگر آیا, ان کے دلوں پر اس شخص کی ہے جس کی قبر مدینے میں ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج ابو جہل کو کوئی نہیں جانتا بھائی, اگر جانتا ہے تو میرے نبی کی نسبت کی وجہ سے صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, مجھے اپنے استاد ڈاکٹر اسرار صاحب کی بات جو میں صرف اپنے قریبی دوستوں کو بتاتا تھا, اب میں پبلکلی بھی آپ کو بتاتا ہوں, وہ یاد آئی. وہ اکثر اپنی ویڈیوز میں کہا کرتے تھے کہ جو شخص بھی رسول اللہ کے پیٹرن پہ دعوت شروع کرے گا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کی برکت سے ان کا پیغام ان کی امت تک پہنچائے گا, اس شخص کو ان تمام حالات و واقعات سے گزرنا پڑے گا جن سے رسول اللہ کو گزرنا پڑا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اگر اس وقت عبداللہ ابن ابی منافق تھا نا, تو ہماری اس دعوت میں بھی عبداللہ ابن ابی کی طرح کے منافقین آئیں گے. فرق صرف یہ ہے کہ ہمیں چونکہ وحی کی تائید حاصل نہیں, ہم کسی کو منافق نہیں کہیں گے, ہم مسلمان اسے کنسیڈر کریں گے. مر جائیں گے, جنازہ بھی پڑھیں گے, دعا بھی کریں گے ان کے لیے. اگر رسول اللہ کے مقابلے پہ ابو جہل تھا, ہمارے مقابلے پہ بھی ابو جہل آئیں گے. اگر رسول اللہ کے ساتھیوں میں دلیر لوگ تھے, ہمارے اسٹوڈنٹس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے مجاہد دلیر موجود ہوں گے. اگر وہاں پہ کوئی کمزور لوگ تھے تو یہاں پہ بھی موجود ہوں گے. وہ سارے کے سارے حالات و واقعات وہ آپ کو یہاں پہ نظر آئیں گے. میں تو پریکٹیکلی وہ ساری کی ساری دعوت جو ہے نا, وہ عمر سیریز میں جو انہوں نے فلمائی ہے, میں وہ انجوائے کر رہا ہوں. میں پن پوائنٹ بھی کر سکتا ہوں کہ ہماری اس دعوت میں عبداللہ ابن ابی کون ہے, ابو جہل کون ہے, لیکن پرسنل ہونے کی ضرورت نہیں. انجوائے کریں ان چیزوں کو, اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ صدیوں سے ہمارے آباء و اجداد کو ان لوگوں نے جس گمراہی میں رکھا, وہ تو بےچارے جہاں گئے یا گئے, آپ لوگ بچ گئے. جس طرح وہ آپ کو پتا ہے, جب نبی علیہ السلام مکے میں داخل ہوئے تو حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بیوی تھی ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مسلمان ہوگی, صحابیاں, تو انہوں نے کس طرح وہ بت گرائے اور پھر وہ روئیں, اور انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اس بات پہ روؤں کہ میں اپنے باپ اور بھائیوں کے قتل کا بدلہ محمد سے نہیں لے سکی, یا اس بات پہ روؤں کہ میرے باپ اور بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے کی وجہ سے جہنم کی آگ میں جل رہے ہیں. اس وقت تو حق کھل گیا ان پہ, لیکن اس سے پہلے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں آپ سے بدلہ لینے کے لیے اپنے باپ اور بھائیوں کا تیار بیٹھی تھی. اللہ نے قسمت بدل دی. آپ بھی ان کی طرح اس چیز پر خوش ہوں کہ ہمارے آباء و اجداد جہاں بھی گئے وہ اللہ کے سپرد, لیکن کم از کم اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو اس شخص کے ساتھ جوڑ دیا جس کی قبر مدینے میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ تھوڑی کامیابی ہے. تو میرے بھائی یہ کولڈ وار ہے, ٹھیک ہے, ان کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے ہمیں زیر کرنے کا اللہ کے فضل سے. یہ کہتے تھے مشہوری کے لیے کر رہا ہے, اور اللہ کے بندو, تمہارے تمام ٹی وی چینلز کے چاہے سیاسی پروگرام ہو چاہے مذہبی پروگرام ہو, تمہارے سارے بڑے بڑے علماء. مفتی صاحب کا بیان آپ نے سنا, انجینئر صاحب کو کوسنے, گالیاں, اور بڑا یہ اس بات پر نازا ہیں کہ وہ اندر ہیں اور لوگ ان کو سن نہیں رہے ہیں اور ہم ہی ہم ہیں, اس طرح کی باتیں وہ کر رہے ہیں. بہرحال یہ دجالی قوم ہے, اور دجال جو ہے وہ اسی طرح سے ایک بار تو چھائے گا, لیکن آخر وہ اپنی موت جو ہے وہ مر ہی جائے گا. یہ بھی لوگ اسی طرح کے ہیں. اور انجینئر صاحب نے کیا کہا تھا ان لوگوں کے بارے میں, اپنے اسٹوڈنٹ کو کیا ہدایت کی ہوئی تھی, یہ ساری چیزیں بھی آپ نے سنی. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. السلام علیکم.